बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इलेक्शन कमीशन ने आज जो फ़ैसला किया अपने इजलासों में, उनका ये कहना है कि जो 54 डेज़ का जो टाइम है उसमें कोई कमी नहीं की जाएगी और अगले एक आध दिन में सदर पाकिस्तान को और KPK के गवर्नर को इलेक्शन की तारीख़ों के हवाले से लिख दिया जाएगा। मोस्ट प्रॉबेबली ये जो तारीख़ें हैं ये अप्रैल के आखिरी दिन जो हैं वो हो सकते हैं और अभी तक जो मशावरत का सिलसिला है वो इनका जारी है। दूसरा, जो सियासी मुखालिफिन हैं उन पर क्रैकडाउन किया जा रहा है और उसमें जो एक ताज़ा तरीन हमें सामने नज़र आई है बात, वो ये है कि जो चीफ़ मिनिस्टर पंजाब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे मोहम्मद ख़ान भट्टी, उनकी अब गिरफ़्तारी डाली गई है और उनको एक्चुअली तो गिरफ़्तार सिंध से किया गया था, मटियारी के पास से, जब वो वहाँ पर एक हिफाजती ज़मानत के लिए सिंध हाई कोर्ट जाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन अब उनकी गिरफ़्तारी शो की गई है कि वो बलूचिस्तान से ईरान फ़रार होने की कोशिश कर रहे थे और वो बलूचिस्तान की पुलिस की कस्टडी में है। अब जो एंटी करप्शन महकमा है पंजाब का, वो अपनी एक टीम वहाँ पर भेज रहा है ताकि उनको वहाँ से लाया जाए। इससे पहले आमिर सईद रां जो चीफ मिनिस्टर पंजाब के एडवाइज़र थे, वो भी इसी तरह मिस्टीरियसली डिसअपीयर हो गए थे और लाहौर की पुलिस ने, FIA ने कहा था कि वो हमारे पास नहीं है। जब वो आए तो कुछ दिनों के बाद वो खुद ब खुद वो घर आ गए। उनके भाई के मुताबिक उनके साथ सख्ती हुई, उनके साथ ज़्यादती हुई, उनको मारा पीटा गया। किसने मारा पीटा गया, कैसे मारा पीटा गया, इस हवाले से कोई तफसीलात नहीं मिली। मेरी ख़ुद आमिर सईद रां साहब से मुलाकात हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज से 2-3 दिन पहले, तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी तबीयत ठीक है, तो उन्होंने कहा जी भाई जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़िंदा सलामत हूँ। लेकिन कहाँ थे, क्या हुआ, इस हवाले से उन्होंने भी कोई बात नहीं बताई। अब जो भट्टी साहब हैं, इनकी बलूचिस्तान में गिरफ़्तारी डाली गई है और DG एंटी करप्शन जो हैं सोहेल ज़फ़र चट्ठा साहब, ये पहले DG ऑपरेशन थे यहाँ पर, DIG ऑपरेशन इस्लामाबाद पुलिस में। इनको वहाँ पर बतौर ख़ास लगाया गया और वो इसलिए वहाँ पर लगाया गया ताकि जो मुखालिफिन हैं उनको उनके साथ ज़रा इंसाफ किया जा सके। दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे काम हो रहे हैं जिस तरीके से जो वाज़ेह तौर पर ख़िलाफ़ वर्जी है इलेक्शन कमीशन इलेक्शन के कवानीन की, कि जब मुल्क में इंतखाबात का ऐलान हो जाए तो फिर उसके बाद ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स की वजह होती है, कोई रीज़निंग होती है और जो इलेक्टेड लोग हैं ये जो हुकूमत का हिस्सा हैं, ब्यूरोक्रेसी उन्हीं को मिलती है। लेकिन मैं आपको ये एक तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं मरीम नवाज़ साहबा हैं, परवेज़ रशीद साहब हैं, तलाल चौधरी साहब भी बैठे हुए हैं और भी मुस्लिम लीग नून के ज़ोमा है। लेकिन तलाल चौधरी के साथ एक नौजवान बैठा हुआ है, इसका नाम है अमजद हफीज़। ये सरकार पाकिस्तान का मुलाज़म है। ये पहले मिनिस्ट्री वाटर एंड पावर में DG थे, फिर इनको तब्दील करके भेजा गया PM सेक्रेटेरिएट या PM हाउस, डिप्टी सेक्रेटरी बनाया गया। अब इनको ये उनकी ड्यूटी है रिपोर्टेडली कि ये मरीम नवाज़ साहबा के साथ ड्यूटी दे रहे हैं। वैसे इनकी पोस्टिंग कहीं और है, यानी ये PM हाउस में है या PM सेक्रेटेरिएट में, लेकिन ये मरीम नवाज़ साहबा के साथ ड्यूटी दे रहे हैं और जो भी उनके काम हैं, चाहे वो पंजाब हुकूमत के साथ हैं, वफाकी हुकूमत के साथ हैं, KP हुकूमत में है, जहाँ पर भी जो कोई ट्रांसफ़र्स करवानी है, पोस्टिंग्स करवानी है, किसी को कोई फेवर देना है, किसी को अकोमोडेट करना है और उसका ताल्लुक़ सरकार से है, उसके लिए जो लाइज़ान है वो इनके पास है। ये अमजद हफीज़ इनका नाम है, आप इनको देख सकते हैं और इनको लगाया गया। अब कानून में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, किसी तरीके से भी इस तरह का काम नहीं हो सकता, लेकिन दे आर गेटिंग अवे विद एवरीथिंग। मरीम नवाज़ साहबा को पूरा प्रोटोकॉल है, प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल है, जहाँ पर वो जाती हैं
اور اسی طرح سرکار ان کے ساتھ کام کر رہی ہے، اور یہ سب الیکشن پر انفلوئنس کرنے کے لیے. لیکن اس کے یہ تمام تر حربوں کے باوجود راجن پور کے الیکشن میں آپ نے دیکھا بے پناہ حکومتی مشینری کا استعمال ہوا. وہاں پر ہر طرح سے جو ہے ظلم و زیادتی کی گئی. پی ٹی آئی کے سپورٹرز، ان کو روکا گیا، ان کی فصلیں چلائی گئیں، ان کو جیلوں میں بند کیا گیا، تھانوں میں بند کیا گیا. لیکن پی ٹی آئی الیکشن جیت گئی. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ٹرن آؤٹ زیادہ تھا. تو جہاں پر بھی الیکشن میں ٹرن آؤٹ ہوگا، زیادہ ٹرن آؤٹ ہوگا، زیادہ تعداد میں لوگ آ کے ووٹ دیں گے، تو جو یہ مارجن بنانے کی کوشش کرتے ہیں بوگس ووٹس کے ساتھ، وہ جیت کے مارجن سے بہت کم ہوتا ہے. تو پی ٹی آئی جیتتی ہے. اسی لیے عمران خان ایک بڑی مؤثر انتخابی کیمپین شروع کرنے والے ہیں ہفتے کو، جس میں جو ان کی تنظیمیں ہیں، لوکل تنظیمیں، ضلعی تنظیمیں، ڈویژنل تنظیمیں، ان سب کو، اور خاص طور پر خواتین کو اس میں وہ کر رہے ہیں، ان کو موو کر رہے ہیں، تاکہ گھر گھر میں جا کر یہ کیمپین چلائی جائے اور ان کو پی ٹی آئی کے ووٹرز کو باہر نکالا جائے. جتنی بڑی تعداد میں نوجوان آ کے ووٹ دیں گے، پی ٹی آئی کے جیتنے کے چانسز اسی طرح زیادہ ہوں گے. ابھی ایک اور الیکشن جو ہوا، یہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی الیکشنز کے بعد وہاں پر ضلع کونسلز کے چیئرمین، میئر، ڈپٹی میئر، تو وہاں پر بھی آج 2/3 پچھلے 1-2 دنوں میں جو انتخاب ہوئے، 2/3 سے زیادہ نشستیں حاصل کی ہیں پی ٹی آئی نے پھر دوبارہ، جس میں مظفر آباد شامل ہے، جس میں باغ شامل ہے. وہ اس سے لگتا ہے کہ جو اس وقت عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے، جو پی ٹی آئی کی جو پاپولیرٹی ہے، اس کو روکنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. اب آج جس طریقے سے شرح سود میں اضافہ ہوا ہے، میں نے پچھلے اپنے ویلاگ میں بھی اس کا ذکر کیا، جس طریقے سے یہ پرائس ڈالر کی شوٹ کی گئی ہے. اسحاق ڈار صاحب طفل تسلیاں دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ بالکل آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہونے والا ہے اور یہ بہت جلد اگلے 2-4 دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن عملی طور پر لوگ اس کو نہیں مان رہے، اور یہ جو 20 روپے ڈالر کی پرائس میں اضافہ ہوا ہے 2 دنوں میں، اور اب ویکینڈ پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ 300 روپے اس کی پرائس جو ہے وہ کراس کر جائے گی. اسپیکولیشن بہت زیادہ ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے، لوگوں کے پاس وسائل بالکل نہیں ہیں، اور جو ایل سیز ہیں، اب جو آج ڈالر کی لوگوں کو ضرورت تھی، ویسے 292 293 تک ریٹ تھا اوپن مارکیٹ میں، لیکن ڈالر اویلیبل نہیں تھا. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ جا کے ڈالر لے نہیں سکتے تھے. بڑی ایک عجیب صورتحال. اور آخر میں آپ کو یہ کہوں کہ جو ابہام الیکشن کے ذریعے اس کی جو انٹرپریٹیشن دے رہے تھے کہ وزیر قانون صاحب، اس کو آج لاہور ہائی کورٹ نے اور پشاور ہائی کورٹ نے بھی اپنے فیصلوں میں مسترد کر دیا ہے. لاہور ہائی کورٹ میں ایک کنٹیمپٹ کی پٹیشن تھی کہ فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، الیکشن کمیشن عمل درآمد نہیں کر رہا، تو آج جسٹس جواد نے وہ پٹیشن نپٹا دی، یہ کہہ کر کہ کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا الیکشن کے حوالے سے، اور وہاں پر الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم الیکشن کرانے کی تیاری کر رہے ہیں، اس کو ڈسپوز آف کر دیا. اور اسی طرح پشاور ہائی کورٹ نے بھی جو درخواست تھی الیکشن جلدی کروانے کی تاریخ کی، اس کو ڈسپوز آف کر دیا، یہ کہہ کر کہ اب کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے، 90 دنوں میں الیکشن ہونے ہیں، اس لیے ہماری اب سماعت کی گنجائش نہیں. تو جو تعویلیں دے رہے ہیں وزیر قانون صاحب یا اٹارنی جنرل صاحب یا نون لیگ کے وزراء یا پیپلز پارٹی کے وزراء، ان کو لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ نے بھی ریجیکٹ کر دیا. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.